Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students of class 12th, अस्सलाम वालेकुम। जहाँ बेटे आज का हमारा लेसन है हसरत मोहानी की गज़लों के सवालात। पेज नंबर है ये हमारी निसाबी किताब का 144। तो यहाँ पर हम गज़ल इस हसरत मोहानी की गज़लों की तशरीह पहले ही हमने पहले कुछ लेसन्स में वजाहत दी है। तो आज हम इन्हीं की गज़लों के क्वेश्चन वजाहत देने जा रहे हैं। जी हाँ बेटे, पहला वाला सवाल है सवाल नंबर 1। आ गया अगर विसल की शब भी कहीं ज़िक्र फिराक, वो तेरा रो रो के मुझको भी रुलाना याद है। यह है गज़ल का ही एक शेर जो हमने दूसरी गज़ल का आखिरी वाला शेर है ये। तो ये हमने पहले ही वजाहत दिया है इसकी तशरीह, फिर भी हम यहाँ पर थोड़ा बहुत तशरीह दे सकते हैं कि फरमाते हैं शायर गज़ल के इस शेर में कि ए मेरे महबूब जब कभी विसल की शब यानी विसल की शब यानी मिलाप की शब को, जब मिलाप की रात को जब हमें कभी ज़िक्र फिराक जुदाई का ज़िक्र हो आता है तो आप ए मेरे महबूब तो आप इतना रोते थे, तो रो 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 के आप मुझे भी रुला देते थे। तो वो रुलाना भी वो आपका रो रो के मुझे भी रुलाना आज को भी मुझे याद है। तो जी हाँ बेटे, यहाँ पे इस शेर में सनत तज़ाद इस्तेमाल हुई है। सनत तज़ाद के माने हैं जब कभी किसी शेर के एक ही मिसरे में दो मुतज़ाद अल्फाज इस्तेमाल होते हैं एक दूसरे के ज़िद। तो यहाँ इस शेर में मुतज़ाद अल्फाज हैं विसल और फिराक यानी मिलाप और जुदाई। ये दोनों अल्फाज हैं एक दूसरे की ज़िद, तो ये इनमें तज़ाद है एक दूसरे के मुतज़ाद अल्फाज हैं ये दोनों लफ्ज़। तो इस तरह इस शेरी सनत को कहते हैं सनत तज़ाद। इस शेरी सनत को जहाँ पे किसी एक ही मिसरे में दो मुतज़ाद अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, इस सनत को कहते हैं सनत तज़ाद। तो जिस तरह इस शेर में जो यहाँ पे दिया हुआ है शेर, यहाँ पे सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ है। अब क्वेश्चन है हमारा, जैसे मंदरजा बाला शेर के पहले मिसरे में विसल और फिराक हैं, ऐसे मज़ीद 3 अशार लिखिए। जिस तरह इस शेर के पहले वाले मिसरे में दो मुतज़ाद अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ है। इसी जैसे यानी सनत तज़ाद जैसे शेर हमें लिखने हैं और 3 शेर हमें यहाँ पे देने हैं जिनमें किसी एक मिसरे में सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ हो। हमें देने हैं ऐसे 3 अशार जिनमें सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ हो। क्वेश्चन है ये हमारा कि जिस तरह इस शेर में सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ है, ऐसे ही हमने और 3 अशार देने हैं लिखने हैं जिनमें सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ है। जहाँ बेटे हम इसी गज़ल के शेर देखते हैं। पहली वाली गज़ल का पहला वाला शेर है, बुलाता लाखों लेकिन बराबर याद आते हैं, इलाही तर के उल्फत पर वो क्यों कर याद आते हैं। तो यहाँ पर भी पहले वाले मिसरे में, शेर के पहले वाले मिसरे में सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ जैसे बुलाना और याद आना। तो यह शेर भी यहाँ हम दे सकते हैं सनत तज़ाद के तौर पर। दूसरी गज़ल का पहला वाला शेर भी है, चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। यहाँ पर भी पहले वाले मिसरे में, शेर के पहले वाले मिसरे में रात और दिन दो मुतज़ाद अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, यानी यहाँ पर भी इस शेर में भी पहले वाले मिसरे में सनत तज़ाद इस्तेमाल हुआ है। तो इस तरह ये शेर भी हम इस शेर के मिसाल के तौर पर हम दे सकते हैं, ये वाला शेर भी। इसी तरह है एक और शेर हकीम मोमिन खान मोमिन की गज़ल का पहली वाली गज़ल का पहला वाला शेर है, असर इसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़िज़ा नहीं होता। रंज और राहत ये दो मुतज़ाद अल्फाज हैं, रंज और राहत, यहाँ पर भी ये दो मुतज़ाद लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं। तो ये शेर भी सनत तज़ाद के तौर पर हम दे सकते हैं। तो ये हुए 3 अशर जो हमें देने हैं
صنعت تضاد کے طور پر. تو جی ہاں بیٹے یہ ہے یہ پہلے والا کوشچن کا آنسر 3 اشعار جو میں نے دیے ہیں صنعت تضاد کے طور پر. اب دوسرا والا کوشچن ہے سوال نمبر 2. درج ذیل اشعار کی تشریح کیجیے. یہاں پہ 2 اشعار دیے ہوئے ہیں، ایک ہے پہلی والی غزل کا اور دوسرا ہے دوسری والی غزل کا. تو یہ دونوں اشعار تشریح ہوئے ہیں جس وقت ہم نے غزل تشریح کی ہے، دونوں غزلیں تشریح کی ہیں تو وہاں پر یہ دونوں اشعار تشریح ہوئے ہیں. اس لیے اب آپ غزل پڑھ لیجئے، سمجھ لیجئے تو وہاں یہ دونوں اشعار کی تشریح آپ کو مل جائے گی. تو یہاں پہ دوبارہ تشریح دینے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں بیٹے اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 3. حسرت موہانی کی حیات پر نوٹ لکھیے. تو یہ نوٹ بھی ہماری کتاب پر دیا ہوا ہے، پھر بھی میں خود بھی بنا سکتی ہوں یہ نوٹ اور آپ کو ایز PDF ڈال دیتی ہوں. یہ دونوں والے کوشچن نمبر سوال نمبر 3 اور سوال نمبر 4 ان کی شاعری حقیقت یا شاعری کاوشیں کیا ہیں ان کی، یا حیات طرز حیات کیا ہے ان کی. تو جی ہاں بیٹے اب اس کے بعد ہے ایک اور کوشچن سوال نمبر 5. مختصر جواب طلب سوالات. مختصر دینا ہے ہمیں کوشچنز کا آنسر. پہلا والا کوشچن ہے، یہ سبھی کوشچن جو حسرت موہانی کا نوٹ دیا ہوا ہے پہلے ہی اس لیسن ان تشریح کے غزلوں کے پہلے دیا ہوا ہے حسرت موہانی کا نوٹ، وہاں پر اس نوٹ میں سے یہ سبھی کوشچن نکل پاتے ہیں. پہلا والا کوشچن ہے حسرت کا پورا نام لکھیے. حسرت کا پورا نام تھا سید فضل الحسن. حسرت کا پورا نام تھا سید فضل الحسن. حسرت کا پورا نام سید فضل الحسن تھا. تو اس طرح دوسرا کوشچن ہے حسرت موہانی کس انجمن میں بطور سیکرٹری کام کرتے رہے. حسرت موہانی انجمن اردو مولا میں بطور سیکرٹری کام کرتے رہے. ایک اور کوشچن ہے حسرت موہانی کی شادی کب اور کس کے ساتھ ہوئی. تو اس کا آنسر بھی یہاں پہ ہی ہے. حسرت موہانی کی شادی 1899 عیسوی میں. حسرت موہانی کی شادی 1899 عیسوی میں نشاط النساء کے ساتھ ہوئی. نشاط النساء کے ساتھ ہوئی. ایک اور کوشچن ہے ادب اور شاعری کے علاوہ حسرت کیا شوق رکھتی تھی. تو اس کا آنسر ہے ادب اور شاعری کے علاوہ حسرت سیاست کا شوق رکھتی تھی. حسرت سیاست کا شوق رکھتی. یہ بھی اسی کوشچن میں سے نکل پاتا ہے. ادب اور شاعری کے علاوہ حسرت سیاست کا شوق رکھتی تھی. آخری والا کوشچن 5واں کوشچن حسرت نے کس جدوجہد میں بھرپور حصہ لیا اور جیل گئے. تو یہاں پہ ہے اس کا آنسر، یہ بھی نوٹ میں سے ہی نکلتا ہے. حسرت نے آزادی ہندوستان، حسرت نے ہندوستان کی آزادی کی جدوجہد میں، حسرت نے ہندوستان کی آزادی کی جدوجہد میں بھرپور حصہ لیا اور جیل بھی گئی. اسی کے لحاظ سے یہ جیل بھی گئی. ریزولیشن یعنی یہ تھے غزلوں اس حضرت موہانی کی غزلوں کے کوشچنز جو اس لیسن میں کمپلیٹ ہوئے. آخری والا کوشچن بھی حضرت موہانی نے ہندوستان کی آزادی کی جدوجہد میں بھرپور حصہ لیا اور اسی کے بطور وہ جیل بھی گئے. اسی سلسلے میں وہ جیل بھی گئی. ہندوستان کی آزادی کے سلسلے میں وہ جیل بھی گئی. جہاں بیٹے یہ تھا آج کا لیسن کوشچنز آف حسرت، غزلز آف حسرت موہانی. تو اس وقت اس لیسن میں اتنا ہی. باقی اللہ نگہبان. اللہ حافظ. والسلام.